आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 5 फरवरी की टॉप 10 न्यूज। तेलंगाना काबीना ने रियासती बजट बराए 2023-24 को मंजूरी दे दी है। चीफ मिनिस्टर केसीआर की जेर सदारत रियासती काबीना की मीटिंग में इतवार को यहां प्रगति भवन में 2023-24 के रियासती बजट पर तबादला ख्याल किया गया और उसे मंजूरी दी गई। वजीर फाइनेंस टी हरीश राव पीर की सुबह 10:30 बजे असेंबली में बजट पेश करेंगे। काबीना की मीटिंग खत्म होने के थोड़ी देर बाद चीफ मिनिस्टर केसीआर दोपहर में मुनक्किद होने वाली बीआरएस पार्टी के जलसे आम में शिरकत के लिए महाराष्ट्र के नांदेड़ के लिए रवाना हुए। मुसलमान बेयार व मददगार, हुकूमत के पास वक्त नहीं, असेंबली में अकबरुद्दीन ओवैसी की शानदार तकरीर। हुकूमत तेलंगाना के बेएतनाई और अक़लियतों और मुसलमानों के मसाइल हल न करने के कई शिकायत है। चीफ मिनिस्टर रियासती वज़रा के पास अगर मुसलमानों के मसाइल के हल के लिए वक्त नहीं है तो वो किसी शख्स को बताए जिन्हें हम अपने मसाइल से वाकिफ करवा कर हल करवा सके। अगर हुकूमत चपरासी की भी निशानदेही कर दे कि ये मुसलमानों के मसाइल हल करेगा तो हम चपरासी के पास शिकायत ले जाएंगे और उन्हें हल करवाएंगे। हम पुराने शहर के मसाइल, हमारे मसाइल और कौम के मसाइल चपरासी के आगे पेश करने तैयार है। कायद मुकन्नना मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने असेंबली में हिस्सा लेते हुए पुराने शहर को नजरअंदाज करने व अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों की तरक्की के वादों को फरामोश किए जाने पर बरहमी का इजहार किया और कहा कि वो जानते हैं कि चीफ मिनिस्टर और वजीर बल्दी नज़्म व नस्क काफी मसरूफ है, दीगर वज़रा भी मसरूफ है, लेकिन हमारे मसाइल पर बात करे तो किससे करे। आजाद हिंदुस्तान में किसी लीडर ने वो नहीं किया जो केसीआर ने किया। केटीआर ने असेंबली में किया दावा। बीजेपी की तकसीम के सियासत और सरमायादारी की पॉलिसियों के खिलाफ तनकीद करते हुए वजीर आईटी मिनिस्टर केटीआर ने कहा कि तेलंगाना अपनी जामा मरबूत और जामा तरक्की के लिए कौम के लिए एक रोल मॉडल बना हुआ है। कानून साज असेंबली में गवर्नर के खिताब पर शुक्रिया की तहरीक पर तकरीबन 2 घंटे तक बहस के दौरान रियासती वजीर ने कहा कि पूरी कौम तेलंगाना की तरफ देख रही है और लोग चीफ मिनिस्टर केसीआर की तरफ, उनकी क़यादत की तरफ देख रहे हैं। हिंदुस्तान की आजादी के 75 सालों में किसी दूसरे रहनुमा ने ज़राअत के शोबे की तरक्की के लिए इतनी कोशिशें नहीं की जितनी चीफ मिनिस्टर केसीआर ने की है। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हुकूमत राइतु बंधु, राइतु बीमा, 24 घंटे मुफ्त इलेक्ट्रिसिटी की फराहमी और किसान बरादरी के लिए वाफर पानी की फराहमी को नाफिज कर रही है। सिर्फ गैर मामूली विजन के हामिल गैर मामूली रहनुमा ही ऐसे कारनामे अंजाम दे सकते हैं। बीजेपी और बीआरएस एक है, रेवंत रेड्डी का दावा। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर व एमपी रेवंत रेड्डी ने कहा कि बीजेपी और बीआरएस एक है। हफ्ते के रोज मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए रेवंत रेड्डी ने गवर्नर डॉक्टर टी सौंदरराजन की जानिब से असेंबली में चीफ मिनिस्टर केसीआर की तारीफ करने पर तनकीद की। उन्होंने गवर्नर के मौक़िफ़ में अचानक तब्दीली पर सवाल उठाया क्योंकि वो पहले से केसीआर की कारकर्दगी पर तनकीद कर चुकी है। टीपीसीसी सदर ने कहा कि वजीर केटीआर राहुल गांधी के बारे में बात करने के अहल नहीं थे और कांग्रेस के लिए मुल्क के मफादात अहम हैं। उन्होंने कहा कि ये केसीआर का आखिरी इलेक्शन होगा। उन्होंने कहा कि केसीआर ने अवाम और जमहूरियत पर एतमाद खो दिया है। साइबराबाद में आज ईवी गाड़ियों की रैली के लिए ट्रैफिक का रुख मोड़ दिया गया था। साइबराबाद पुलिस ने 5 फरवरी को दोपहर 3 बजे से शाम 5 बजे के दरमियान तयशुदा इलेक्ट्रिक व्हीकल रैली प्रोग्राम रॉल ई हैदराबाद के लिए ट्रैफिक एडवाइजरी जारी। एडवाइजरी के मुताबिक पुलिस ने मुसाफिरों से कहा कि वो पीपल्स प्लाजा, नेकलेस रोड, हाईटेक कन्वेंशन सेंटर और मियापुर मेट्रो स्टेशन तक हाईटेक कन्वेंशन सेंटर से गुरेज करे। ट्रैफिक को साइबर टावर जंक्शन, कोंडापुर, मियापुर और जुबली हिल्स पर मोड़ दिया गया था। तेलुगु रियासतों के लिए रेलवेज के बजट से 5 गुना ज्यादा 4,418 करोड़ रुपए की रकम तेलंगाना को अलॉट की गई। अश्विनी वैष्णवी का बयान। वजीर रेलवे अश्विनी वैष्णव ने आज कहा कि दोनों तेलुगु रियासतों के लिए रेलवेज के बजट से 5 गुना ज्यादा 4,418 करोड़ रुपए की रकम तेलंगाना को अलॉट की गई। उन्होंने कहा कि हैदराबाद में IIT हैदराबाद और रेलवे इंस्टीट्यूट के साथ सेंटर्स ऑफ एक्सेलेंस का क़याम अमल में लाया जाएगा। वजीर मौसूफ ने कहा कि मरकज ने फंड अलॉट किए हैं और बेशतर प्रोजेक्ट्स के अंजाम दही के लिए बेशतरफ की जाएगी।
تلنگانہ کے نظام آباد اور مہاراشٹر کے ہنگولی میں زلزلے کے جھٹکے تلنگانہ کے ضلع نظام آباد اور مہاراشٹر کے ہنگولی میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ یہ جھٹکے اتوار یعنی آج نظام آباد کے شمالی مغربی حصے اور ہنگولی میں محسوس کیے گئے۔ نیشنل سینٹر فار سیسمولوجی کے مرکز کے مطابق اس کا مرکز زمین سے 5 کلومیٹر اندر رہا۔ یہ جھٹکے صبح 8:12 پر محسوس کیے گئے۔ NCS نے اس خصوص میں ٹویٹ کرتے ہوئے یہ اطلاع دی۔ ان جھٹکوں کے سبب کسی جانی نقصان یا پھر کسی مالی نقصان کی کوئی اطلاع نہیں ملی۔ بتایا جاتا ہے کہ یہ جھٹکے کچھ سیکنڈز کے لیے محسوس کیے گئے۔ کئی افراد جھٹکوں کے سبب پریشان نظر آئے۔ کئی افراد عمارتوں کے باہر نکل پڑے جو اپنے رشتہ داروں کی فون پر خیریت معلوم کرتے ہوئے بھی نظر آئے۔ حیدرآباد میں شراب خریدنے کے دوران ایک شخص کی موت۔ شہر کے علاقے رام نگر چوراہے کے قریب شراب کی دکان پر شراب خریدتے ہوئے ایک شخص کی موت ہو گئی۔ تفصیلات کے مطابق ہفتے کے روز رام نگر چوراہے کے پاس شراب کی دکان پر ایک معمر شخص شراب خریدنے آیا۔ اس نے پیسے دیے، وہاں کے ملازم نے اسے شراب کی بوتل دی۔ شراب کی بوتل ہاتھ میں پکڑتے ہی وہ شخص کاؤنٹر ٹیبل پر گر پڑا اور اس کی موت ہو گئی۔ مقامی لوگوں کا کہنا ہے کہ اس کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی ہے۔ یہ سارا واقعہ وائن شاپ کے CCTV کیمروں میں ریکارڈ ہو گیا۔ متوفی کی فوری شناخت نہیں ہو سکی۔ پاکستان کے سابق صدر جنرل پرویز مشرف کا ہوا انتقال۔ پاکستان کے سابق صدر جنرل پرویز مشرف انتقال کر گئے۔ مقامی میڈیا نے یہ اطلاع دی۔ وہ متحدہ عرب امارات کے امریکن ہاسپٹل میں زیر علاج تھے۔ پاکستانی میڈیا رپورٹس کے مطابق وہ امائلائڈوز کے مرض میں مبتلا تھے۔ پرویز مشرف پاکستان کے 10ویں صدر تھے۔ مشرف نے 12 اکتوبر 1999 کو بطور رئیس عسکریہ ملک میں فوجی قانون نافذ کرنے کے بعد وزیر اعظم نواز شریف کو جبراً معزول کر دیا اور پھر 20 جون 2001 کو ایک صدارتی استصواب رائے کے ذریعے صدر کا عہدہ اختیار کیا، جس سے قبل آپ ملک کے چیف ایگزیکٹو کہلاتے تھے۔ مشرف نے 18 اگست 2008 کو قوم سے اپنے خطاب کے دوران میں اپنے استعفا کا اعلان کیا۔ پرویز مشرف 11 اگست 1943 کو دریا گنج نئی دلی میں پیدا ہوئے۔ 1947 میں ان کے خاندان نے پاکستان جانے کا فیصلہ کیا۔ ان کا پورا خاندان تسقیم ہند سے چند روز قبل ہی پاکستان پہنچ گیا تھا۔ ان کے والد سعید نے نئے پاکستانی حکومت کے لیے کام کرنا شروع کیا اور وزارت خارجہ سے وابستہ رہے۔ ان کے بعد ان کے والد کا پاکستان سے ترکی تبادلہ ہو گیا۔ 1949 میں وہ ترکی چلے گئے۔ کچھ عرصے وہ اپنے خاندان کے ساتھ ترکی میں مقیم رہے، جبکہ انہوں نے ترکی زبان بولنا بھی سیکھی۔ مشرف بھی جوانی میں کھلاڑی رہے ہیں۔ 1957 میں ان کا پورا خاندان دوبارہ پاکستان واپس آ گیا۔ انہوں نے اپنی اسکول کی تعلیم کراچی کے سینٹ پیٹرک اسکول اور کالج فار مین کرسچین کالج لاہور سے حاصل کی۔ اداکار ابھیشیک بچن 47 سال کے ہو گئے۔ ابھیشیک بچن نے اپنے کیریئر کا آغاز سال 2000 میں JP دتا کی فلم ریفیوجی سے کیا۔ اگرچہ یہ فلم ٹکٹ کھڑکی پر کوئی خاص کارنامہ نہ دکھا سکی، لیکن ابھیشیک کی اداکاری کو ضرور پسند کیا گیا۔ نامور بالی ووڈ اداکار ابھیشیک بچن آج 47 برس کے ہو گئے ہیں۔ 5 فروری 1976 کو ممبئی میں پیدا ہونے والے ابھیشیک کو اداکاری کا فن ورثے میں ملا ہے۔ ان کے والد امیتابھ بچن ایک اداکار ہے، جبکہ والدہ جیا بہادری ایک معروف اداکارہ ہے۔ ابھیشیک نے 13 جادو چل گیا، 2.5 اکشر پریم کے، بس اتنا سا خواب ہے، ہاں میں نے بھی پیار کیا ہے، شرارت، ممبئی سے آیا میرا دوست، میں پریم کی دیوانی ہوں، اوم جے جگدیش، LOC کارگل، کچھ نہ کہو جیسی فلموں میں کام کیا۔ ابھیشیک کی فلم زمین سال 2003 میں ریلیز ہوئی تھی۔ اس فلم میں ابھیشیک کے علاوہ اجے دیوگن نے بھی مرکزی کردار ادا کیا تھا۔ فلم نے ٹکٹ کھڑکی پر اوسط کامیابی حاصل کی۔ سال 2004 میں ریلیز ہونے والی یہ فلم نوجوان ابھیشیک کے کیریئر کی ایک اہم فلم ثابت ہوئی۔ سال 2004 میں ریلیز ہونے والی فلم دھوم ان کے کیریئر کی پہلی سپر ہٹ فلم ثابت ہوئی۔ اس کے بعد ابھیشیک نے کئی بہترین فلموں میں کام کیا، جس میں ان کی اداکاری کی تعریف بھی کی گئی۔ یہ تھی 5 فروری کی ٹاپ 10 نیوز۔ TVN 99 نیوز چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔